जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ राना अदील मकबूल एडवोकेट। दोस्तों, अगर माशरे पर नज़र दौड़ाएं तो हमें बहुत सारे लोग ऐसे मिलेंगे जो मुख्तलिफ़ तरह की नफसियाती मसाइल में उलझे हुए हैं, जिनको अपने मामलात को हल करना नहीं आता और छोटी छोटी बात को लेकर वो इतना डिप्रेस हो जाते हैं, इतना परेशान हो जाते हैं कि उन्हें समझ नहीं आती कि इस मामले से, इस मसाइल से निकलना कैसे है। तो मैं इसी मामला को लेकर नफसियाती मसाइल का जो हल है, जो मेरे नज़दीक जो मैं समझता हूँ, वो आपको कुछ मैं बताऊँगा। तकरीबन 9 या 10 हल हैं। अगर कोई भी आप में से वो शख्स अपनाएगा तो मैं आपको गारंटी करता हूँ कि आप जो छोटे मोटे मामलों को लेकर परेशान हो जाते हैं, नफसियाती तौर पर आप डिप्रेस हो जाते हैं और फिर आपको समझ नहीं आती करना क्या है, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। सबसे पहली बात, नफसियाती मामलात को लेकर जब भी आप सामने कोई छोटी या बड़ी परेशानी आए और आपको समझ नहीं आए कि आपने करना क्या है, तो कभी भी अकेले मत बैठिए, अंधेरे में मत बैठिए। कोशिश करें कि तन्हाई को छोड़कर मज में बैठिए और ऐसे दोस्त तलाश करें जो कि आपको बातें करें और बातें सुने। आप मतलब सिंपल ये है कि महफिल में जाएं, वो अच्छी हो बेहतर है, दोस्त हो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन तन्हाई को छोड़ दें, अंधेरे को छोड़ दें। अंधेरा आपको जो है वो मनफी मामला की तरफ लेके जाता है। पहला पॉइंट ये, आप तन्हाई को छोड़कर महफिल को ज्वाइन कीजिए। दूसरा, सबसे जो बड़ा मैं समझता हूँ जो मामला बताऊंगा उसमें से एक ये कि छोटे बच्चे जो है ना वो ऐन फितरत हुआ करते हैं। जब भी आपको मसाइल आए, परेशान हो और परेशानी का हल आपको नजर ना आए, तो कोशिश करें छोटे बच्चों के साथ जाकर बैठें, उनसे बातें करें, उनके साथ शरारतें करें, शरारतें देखें उनकी। आप इंशाल्लाह आप उनकी शरारतों में इतना मगन हो जाएंगे, उनकी वो मीठी मीठी बातों में इतना महव हो जाएंगे कि आपकी जो परेशानी है वो किसी हद तक कम जरूर होगी। उसके बाद, अगर आप ये समझते हैं कि मैं नाकाम हूं, जिंदगी में कुछ नहीं कर सका और हर दूसरा शख्स मुझसे नफरत करता है और वो ये समझता है कि मैं अपनी फील्ड में कुछ नहीं कर रहा, और फिर आप भी समझते हैं कि मुझे वो पैसे नहीं मिले, मुझे वो दौलत नहीं मिली, मुझे वो पीछे बैकग्राउंड नहीं मिला, मैं कामयाब कैसे होऊंगा, तो फिर वो जो अजीम लोग जिन्होंने दुनिया में इतने बड़े कारनामे सर अंजाम दिए, उनको पढ़िए, आप उनकी जिंदगियों को पढ़िए और देखिए किस तरह उन्होंने एक गुर्बत से जिंदगी शुरू की और वो पीक तक पहुंचे। उन्होंने हार नहीं मानी। जब आप किसी की वो तारीख पढ़ेंगे, उसकी उम्र पढ़ेंगे, उसकी ज़िंदगी की जो है ना वो कारनामे पढ़ेंगे, तो फिर भी आपको अपने मसाइल छोटे नज़र आएंगे जब आप उनको पढ़ेंगे। ये भी एक हल है कि आप नफसियाती तौर पर जो है वो परेशानी से दूर हो जाएंगे। उसके बाद, हम मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह, नमाज दी बेस्ट है हमारे लिए, हमारे दिमागी मामलात को लेकर। परेशानी हमसे वो दूर भागती है अगर नमाज पढ़े, और नमाज पढ़ने की हमें तरीका भी आता हो। वो तरीका ये कि नमाज में आप इतने महव हों, जैसे एक हदीस मुबारका है या रवायत है कि पूछा गया नमाज कैसे पढ़नी चाहिए, तो कहा गया कि नमाज इस तरह पढ़ो जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो। अगर तुम अल्लाह को नहीं देख रहे तो अल्लाह तुम्हें देख रहा है ना। नमाज इस तरह महव होकर पढ़ें कि वो जो 5 या 6 या 7 या 10 मिनट हैं उसमें आप हो या आपका रब हो, दुनिया आपके दिमाग से बिल्कुल निकल जाए। यह भी तरीका है आपको नफसियाती मसाइल दूर करने का। इसके अलावा कभी भी अपने आप को कमजोर नहीं समझना आपने। अगर आप समझते हैं मैं खूबसूरत नहीं हूं, तो फिर उनको जाकर देखिए जिनके अज़ाई साथ नहीं है। अगर आप समझते हैं मैं कमजोर हूं, तो फिर उनको जाकर देखिए जिनके अल्लाह ने पांव नहीं बनाए या पांव कट गए उनके। 100 मिसालें हमारे सामने। इसलिए कि जब आप खुद को ही कमतर समझेंगे कि तो फिर आगे आप कैसे बढ़ेंगे। मैं इसमें एक बात किया करता हूं, एक शेर है मेरा कि अधूरों में जो रहता है मुकम्मल हो नहीं सकता। अधूरों में जो रहता है मुकम्मल हो नहीं सकता, जो लफ्जों में मुकय्यद हो मुफस्सल हो नहीं सकता। अब बात यह है कि जब आप अकेले हैं, आपका दोस्त अच्छे नहीं, या मायूसी वाले दोस्त हैं, वो आपको हर बात पर डिग्रेड करते हैं, उनसे जान छुड़ा दीजिए। आप उनको अल्लाह हाफिज कह दीजिए और उनको दोस्त बनाइए जो आपको हौसला देते हैं, जो आपकी हौसला अफजाई करते हैं और जो आपकी बातों को लेकर मजाक नहीं उड़ाएंगे बल्कि उसका हल बताएंगे। इसलिए उन बंदों के साथ बैठिए जो मुकम्मल से मुराद मैं ये लेता हूं जिन्हें दुनियादारी की खबर है और वो इन हालात से होकर आगे कामयाब हो चुके हैं। उसके बाद
اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں بالکل ہی اس طرح درپیش ہوں معاملات میں کہ میرے پاس کوئی حل نہیں، نہ مجھ سے ماں باپ خوش ہیں، نہ مجھ سے بہن بھائی خوش ہیں، نہ مجھ سے عزیز خوش ہیں، تو سب سے بڑا کلیہ جو میں نے ایک شعر کی شکل میں دیا، حل جو مجھے نظر آیا، وہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ مسائل حل نہیں ہوتے یوں ہی تکرار کرنے سے۔ کبھی تکرار نہیں آپ نے کرنی، بحث نہیں کرنی آپ نے۔ مسائل حل نہیں ہوتے یوں ہی تکرار کرنے سے، اگر ہوتے ہیں تو سن لو فقط اصرار کرنے سے۔ آپ نے قربانی دینی ہے۔ قربانی کس کی دینی ہے آپ نے رشتہ بچانے کے لیے اگلے کو اس کے منہ پر اس طرح جھوٹا نہیں کہنا کہ وہ آپ کو چھوڑ دے۔ قربانی دینی ہے آپ نے اپنی انا کو مارنا ہے، اپنے تکبر کو آپ نے مارنا ہے، اپنے لالچ کو ختم کرنا ہے۔ آپ نے پہلے یہ سوچنا ہے میں نہ ہی سب تو۔ جب آپ اپنے اندر کو اپنے آپ کو جب کہیں گے میں کچھ نہیں ہوں، پھر آپ آگے چلنا شروع کریں گے۔ یہ وہ حل ہے جو آج کل کی سرگرمیوں میں عام دیکھا جاتا ہے کہ بندے پریشان ہیں، نفسیاتی مسائل ہیں، اور وہ مرنے کی حد تک چلے جاتے ہیں، خودکشیاں کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہ نشہ کرنا شروع کرتے ہیں۔ کیوں کرتے ہیں؟ وہ حل نہیں سوچتے۔ اس لیے زندگی بڑی بہترین چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ ایک امانت ہمیں دی ہے، اس کی کل کو پوچھ ہوگی۔ یہ ہمارا جسم ہے، اس کی پوچھ ہوگی۔ اس لیے اسے غیر جو اخلاقی سرگرمیاں ہیں ان میں انوالو نہ کیجیے۔ یہ سگریٹ، یہ نشہ، یہ فضول کام جو آپ کو دماغی طور پر پریشان کرتے ہیں، وہ آپ کو حل نہیں دے سکتے۔ حل ملے گا جب آپ اپنے آپ پر یقین کریں گے، اپنی صلاحیتوں پر یقین کریں گے۔ آپ ان ناکامیوں میں سے بھی آپ جب کامیابی ڈھونڈ لیں گے، پھر اللہ آپ پہ کامیابی آپ عنایت کرتا ہے۔ مایوسی کفر کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہا گیا کہ مایوسی آپ کو نیگیٹیوٹی دیتی ہے، مایوسی آپ کو منفی اثرات آپ کے جسم پہ ڈالتی ہے، اور آپ کا جسم آپ کو کمزور کرتا ہے۔ ایک بڑا ہی اچھا میں آپ کو کلیہ دوں، آپ یہ کریے گا، آپ کو مزہ آئے گا۔ وہ یہ، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میرا جسم ریلیکس ہو اور میں خوش ہوں، ہنسنا شروع کر دیجیے، مسلسل ہنستے رہیے، اتنا ہنسیے میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ آپ کا غم آپ سے دور ہو جائے گا۔ ہنستے رہے، فضول میں ہنستے رہیے۔ اگر شرم آتی ہے تو کونے میں جا کے ہنس لیجیے۔ اسی طرح اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں غمزدہ ہو جاؤں، تو آپ کے سامنے ڈھیر اگر خوشیاں بھی ہے تو غمزدہ ہونے کے لیے منہ بنا لیجیے۔ آپ پریشان ہو جائیں اور پریشانی فیل کریں تو آپ پریشان ہو جائیں گے۔ یہ ہے ہمارا دماغ، ہماری فطرت، ہمارا جسم۔ ہم سب کچھ پیدا کر سکتے ہیں اپنے جسم سے اگر ہم کرنا چاہیں۔ اس لیے خوشیاں تبھی آپ کے پاس آئیں گی جب آپ خوشیوں کو اپنے پاس بلانے کا طریقہ ڈھونڈیں گے۔ غم آپ سے تبھی دور جائیں گے جب آپ غم کو دور کرنے کے لیے کوئی رستہ اختیار کریں گے۔ تو رستہ کس نے اختیار کرنا ہے؟ وہ آپ نے خود کرنا ہے۔ آپ کے لیے بہتر وہ ہے جو آپ خود جانتے ہیں، لیکن یہ جو طریقے ہیں یہ آپ کو آپ کے ہونے کا احساس دلائیں گے۔ انہی باتوں کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کیونکہ یہ میری باتیں تھیں، کچھ میرے مائنڈ میں آئی کہ نفسیاتی مسائل آج ڈھیر ہیں، کس طرح اسے حل کر سکتے ہیں، تو یہ میں نے آپ کو دیے۔ بتائیے گا۔ بہت شکریہ، والسلام۔